अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करام। फ़ेथ इनसाइट से मैं आपका मेज़बान हूँ नासिर महमूद, और आज आपके लिए जिस मज़मून पर गुफ्तगू करना चाहता हूँ वो बहुत अहमियत का हामिल है और बहुत से लोगों के लिए दिलचस्पी का हामिल भी है। वो ये है कि छिपकली कत्ल करने का हुक्म क्यों दिया गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से जो अहादीस में इसकी कोई 2-3 हिकमतें आई हैं, उससे इंसानियत के लिए सीखने का सबक क्या है, कुछ इस पर बात करेंगे। लेकिन आपसे ये ज़रूर दरख्वास्त करूँगा कि मेरी बात को आखिर तक सुनिएगा, कि दरमियान में सुन के मुमकिन है आप मेरी बात को पूरा ना समझ पाएँ, जो कहना चाहता हूँ शायद आप तक वो ना पहुँच सके। आप जानते हैं ये मेरी आदत नहीं है। मेरी आप पिछली वीडियोस देखें तो मैंने किसी से कभी नहीं कहा कि आखिर तक सुनिएगा, ज़रूर पूरा सुनिएगा। आपकी अपनी दिलचस्पी की बात है कितना सुनते हैं या कितना नहीं सुनते, लेकिन बात पूरी कर ले इंसान तो किसी भी बोलने वाले का मौक़िफ़ पूरा तभी समझ में आता है। सिर्फ़ उसके थंबनेल से या लिखा हुआ देख के इंसान समझ नहीं पाता। बुनियादी तौर पर एक बात समझ लें, ये जो छिपकली जिससे हमारे पाकिस्तान में या दुनिया भर में शायद ख़वातीन डरती भी हैं, और मेरा अपना घर भी कोई इससे ऐसी कोई एक्सेप्शन नहीं है, यहाँ भी यही मामला है। लोग डरते हैं छिपकली से, बच्चे डरते हैं, ख़वातीन डरती हैं। इसका मामला है क्या, थोड़ा सा आपको इसका तारुफ़ करवा दूँ। रेप्टाइल्स में से है, यानी रेंगने वाले जानवर, जो चलने वाले अपने पेट के बल पर या टांगें छोटी छोटी उनके साथ जो चलते हैं, और उसका ये सब ऑर्डर है। इसे लेस्टीरिया कहते हैं, लेसरटीलिया जो इसका साइंटिफिक नेम है, लेसरटीलिया। 6000 से ज़ायद इसकी अक़साम हैं। हमारे यहाँ जो पाई जाती है आम तौर पर दीवारों से ये कीड़े मकोड़े खाती है और सफाई करती है, चलती फिरती है। इसके बारे में पहले अहादीस सुन लें। अरबी ज़ुबान में वज़ग़ुन एक लफ्ज़ है जिसका माना किरला भी है, यानी वो जो छिपकली से थोड़ा सा बड़ा होता है, और छिपकली भी इसी के अंदर आती है। बाज़ मुहद्दिसीन उलमा ने बड़ी इस बात पर तहकीक की और इस बात पर सख्ती की कि इसमें से विज़ग़ुन के लफ्ज़ में से अल-विज़ग़, इससे आप छिपकली को माइनस नहीं कर सकते। अहादीस सुन ले, फिर आगे आपसे बात करता हूँ। हुज़ूर सरवत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये अल्फ़ाज़ मरवी हैं कि आका ने अमरा बिक़त्लिल वज़ग़, कि हुज़ूर सरवत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छिपकली के कत्ल का हुक्म दिया, और उसकी वजह एक ये बयान की, फ़क़ाला काना यनफ़ुख़ु अला इब्राहीम अलैहिस्सलाम, सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जब आग में फेंका गया तो सारे जानवर, चरिंद परिंद, अल्लाह ताला ने उनको इस बात पर मुत्तला कर दिया, इत्तला हो गई। सब जानवर, चरिंद परिंद इस चीज़ के मुखालिफ थे, हत्ता कि चींटी मुखालिफ थी कि सैयदना इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम को जलाया जाए। मगर ये एक विज़ग़ुन, ये जो किरला या छिपकली है, ये कोशिश कर रहा था कि आग ज़्यादा भड़के। इसकी फूंक से कितनी आग भड़कनी है, लेकिन इसकी कोशिश थी। ये नमरूद के साथियों में से था। इसी तरह एक हदीस पाक जिसको इमाम मुस्लिम ने रिवायत किया, पहले अल्फाज जो मैंने आपके सामने पढ़े वो बुखारी की रिवायत में से हैं। अब इमाम मुस्लिम के अल्फाज सुनिए। अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमरा बिक़त्लिल वज़ग़, हुज़ूर सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके कत्ल का हुक्म दिया। वसम्माहु फ़ुवैसिक़न, और इसको फासिक करार दे दिया, यानी ये फासिक है। इसमें फासिक मीन बुरा जानवर है, बुरा है, हशरातुल अर्ज़ में से, इंसानों के लिए नुकसानदेह है। अब ये सबक भी हम सबको समझना चाहिए, आखिर में भी कुछ इसका नतीजा निकालूंगा, लेकिन ये बात याद रखने वाली है कि जो इंसान इंसानों के लिए नुकसानदेह होगा वो बेशक नमाज़ें पढ़े, इबादत गुजार हो, ज़िंदगी नेकी और तकवा तहारत पर गुजार रहा हो, लेकिन अल्लाह की मखलूक के लिए जो नुकसानदेह होगा वो फासिक ही होगा। एक छोटा सा हशरातुल अर्ज़ में से एक कीड़ा ज़मीन पर चलने वाला अगर इंसानों को नुकसान पहुँचाए तो रसूलुल्लाह उसको फासिक कहते हैं। तो इंसान अपनी इबादत कर कर के कैसे नेक हो सकता है अगर इंसानों के लिए नुकसानदेह हो। इसलिए वो हदीस पाक में भी है, हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने बिल्ली मारने वाली औरत जो तहज्जुद गुजार थी उसके लिए जहन्नम की बिशारत दे दी। नाज़रीन मोहतरम, हुज़ूर अलैहिस्सलाम की इन अहादीस के पेश नज़र सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास एक सहाबी की आज़ाद करदा बांदी आई, तो उन्होंने देखा कि एक नेज़ा छोटा सा पड़ा हुआ है, डंडा पीछे लगा हुआ। तो उन्होंने पूछा किस लिए, तो आपने फरमाया कि मैं विज़ग़, यानी इस छिपकली को इससे कत्ल करती हूँ। अब ये जो विज़ग़ुन का लफ्ज़ है, मैंने आपको पहले बताया, इमाम नबवी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने फरमाया कि ये साम अबरस इसका माना बनेगा। ये छिपकली है, साम अबरस से बड़ा जानवर उन्होंने कहा। तो साम अबरस उर्दू में छिपकली को कहते हैं, उससे बड़ा वो किरला हो सकता है, लेकिन ये दोनों चीज़ें इससे मुराद हैं।
ان کو مارنے پر ثواب کا بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے بیان ہے۔ ایک حسن حدیث ہے، امام ترمذی نے اس کو روایت کیا، اور امام ترمذی کے علاوہ کئی اور محدثین بھی اس کو لائے کہ حضور سرورد عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو اس کو پہلی ضرب میں قتل کر دے گا اس کو اتنا ثواب ہے، پھر دوسری ضرب میں قتل کرنے کا اتنا ثواب، تیسری ضرب میں قتل کرنے کا اتنا ثواب۔ یعنی یہ اس کے ثواب کا بیان کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس پر لوگوں کو ثواب کی نوید سنائی۔ وجہ کیا ہے؟ وجوہات دو آ گئی آپ کے سامنے۔ ایک، اس کی طبیعت میں سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی مخالفت سے جو بات پتہ چلی، نیچر میں یہ انسان کی مخالف ہے، نیک ایک اللہ کے خلیل کی مخالف ہے، یہ اس کی نیچر ہے، پہلی چیز۔ اور دوسری چیز، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا فاسق ہے، انسانوں کو نقصان پہنچاتی ہے۔ میں نے اس پر کافی اسٹڈی کی، مطالعہ کیا، تو اس کی کئی اقسام ہیں، جو 6000 سے زائد اقسام۔ اس پر حشرات الارض پر کام کرنے والے جو سائنس کی برانچ ہے، ان لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ جو زیادہ تر جو چھپکلیاں نقصان دہ ہیں ہمارے ہاں جو گھروں میں پائی جاتی ہیں یا انسانوں کی بستیوں میں جو موجود ہوتی ہیں، یہ اتنی زیادہ نقصان دہ نہیں ہیں جتنی وہ نقصان دہ ہیں جو صحرا میں یا جنگل میں پائی جاتی ہیں۔ ان کے بارے میں یہ کانسیپٹ ہے کہ یہ اگر کسی چیز میں، ویسے کاٹ تو سکتی نہیں، یہ خواتین کے لیے خوشخبری بھی ہے، نہیں کاٹ سکتی، یہ کسی چیز کو، اس کے دانت ایسے نہیں ہے کہ کسی کو کاٹیں، کسی پر حملہ نہیں کر سکتی، کسی کو ایسا جس طرح نقصان نہیں پہنچاتی، لیکن اگر کسی چیز میں ڈل جائے، اس کے جسم پر کوئی زہر کے ایسے اثرات ہیں، یا کسی چیز میں یہ تھوک دیتی ہے، یا کسی چیز کو جھوٹا کر دیتی ہے، جسے آپ کہتے ہیں کھا پی لے اور انسانوں کے لیے نقصان دہ ہو جائے۔ لیکن جو ہمارے ہاں چھپکلیاں پائی جاتی ہیں بہت زیادہ پائی جاتی ہیں، لیکن اللہ کا فضل ہے، شکر ہے اللہ تعالیٰ کا کہ اس انداز میں نقصان نہیں آتا۔ مثلا ہم نے کبھی کبھار ہی کوئی واقعہ سنا، یا زیادہ تر واقعات کو کہانیوں کی صورتوں میں ہی ملتے ہیں کہ چھپکلی سے نقصان ہو گیا، کوئی آئے روز واقعات نہیں ہوتے۔ اگر یہ وہ چھپکلی ہوتی جو صحرا یا جنگل والی چھپکلی یا اتنی نقصان دہ چھپکلی، تو یقیناً اللہ معاف کرے مجھے، آئے روز اس طرح کے واقعات اخبار میں، ٹی وی میں سننے کو ملتے رہتے کہ چھپکلی سے یہ نقصان ہوا، لیکن یہ بات بہت ہی کم سننے کو ملتی ہے۔ اس سے اندازہ یہ ہوتا ہے کہ ہمارے ہاں گھروں میں جو پائی جانے والی چھپکلی ہے اس درجہ زہریلی نہیں ہے کہ انسانوں کی جان لینے کا سبب بن جائے، لیکن چونکہ اس سے کراہت محسوس ہوتی ہے، خواتین ڈرتی ہیں، کئی بندے ڈرتے ہیں، تو بہتر یہ ہے کہ اس کو بھگایا جائے۔ کوئی مار لے تو تب بھی اس کو برا نہیں کہا جائے گا، ممکن ہے حضور علیہ السلام کے فرمان کے مطابق اس کو ثواب بھی ملے، لیکن اگر آپ اس کو نہیں مارنا چاہتے، جیسے بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ نقصان دہ یا فاسق یا لوگوں کے لیے موذی نہیں ہے، بنیادی طور پر تو ایذا کو دور کرنا مقصد تھا، تو یہ موذی نہیں جو ہمارے ہاں گھروں میں پائی جاتی ہے، تو بھگا دیں، ڈنڈا لے لیں، اس کو ادھر ادھر ماریں، دیواروں پر تو بھاگ بھی جاتی ہے۔ اپنے گھروں سے اس کو بھگانے کا اہتمام کریں، اس اہتمام میں کافور کی گولیاں، فینائل کی گولیاں گھر میں جا بجا رکھ دیں، خاص طور پر سنک میں جہاں برتن دھوتے ہیں، جہاں ہاتھ دھوتے ہیں، ان جگہوں پر یہ فینائل کی گولیاں اور کافور کی گولیاں، ان کی سمیل سے یہ بھاگتی ہے۔ اس کے علاوہ پیاز اور جو لہسن ہے، اس کی جو سمیل ہے وہ اسے پسند نہیں ہے۔ آپ وہ کاٹ کے ان کے ٹکڑے مختلف جگہوں پر رکھ دیں، لیکن اس کو بدلتے رہیں۔ کئی اور طریقے بھی ہیں جو آپ کو مل جائیں گے، لوگوں نے اپنے اپنے تجربات سے اس پر کام کیا، کچھ ٹوٹکے ہیں، لیکن بنیادی طور پر اپنے کچن کے دروازے، کھڑکیاں، ان کی جالیاں، ان کو بہترین رکھیں، تو اس کو یہ جینے کا حق مل سکتا ہے کہ یہ آپ کے گھر میں نہ آئے۔ باہر جہاں کی روشنی میں کوئی چھوٹے چھوٹے آپ کہہ لیں مچھر وغیرہ ہوتے ہیں، یہ ان کو کھاتی ہے، ختم کرتی ہے، انسانوں کی کئی طریقے سے مدد بھی کرتی ہے، تو گھر کے اندر آنے سے اس کو روک لیں۔ باہر اگر یہ زندہ رہنا چاہے تو اس کو زندگی کا حق مل جائے، ہمارے کچن میں برتنوں کے پاس نہ آئے، کھانے کی چیزوں کے پاس نہ آئے، تاکہ اس سے نقصان نہ ہو انسانیت کا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں یہ سبق سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم انسانیت کے لیے نفع بخش بنیں۔ جو انسان انسانیت کے لیے نقصان دہ ہوگا، یاد رکھیں جتنا مرضی عبادت گزار ہو، اللہ کے نزدیک وہ فاسق ہی ہے، اللہ تعالیٰ ایسے شخص کو کبھی پسند نہیں فرمائے گا۔ اگر ایک چھوٹا سا حشرات الارض میں سے ایک چیز جو انسانوں کو نقصان دیتی ہے اس کو زندگی کا حق نہیں ہے، تو انسان کو کیسے اللہ کی وہ نعمتیں ملیں گی کہ جو وہ اللہ کی مخلوق کو نقصان پہنچا کے اللہ سے حاصل کرنا چاہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے فضل و کرم سے نیکی کے راستے پر قائم رکھے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔